अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, खुश आमदीद, वेलकम बैक टू मारकाम पॉडकास्ट सीरीज़. थैंक यू सो मच. आपने हमारा पहला एपिसोड बहुत ज़्यादा, हमें उसमें पज़ीराई मिली, बहुत लोगों ने देखा, हमें डायरेक्टली भी लोगों के मैसेजेस आए. उसके बाद हमने 2 स्पेशल पॉडकास्ट एपिसोड्स भी किए थे विद यूनिवर्सिटी ऑफ एसेक्स रिप्रेजेंटेटिव, मगर देन वी टुक अ ब्रेक बिकॉज वी वर बिजी. एंड एक दफ़ा मुझे इस चीज़ से याद आ गया कि एक ऐड आया था गवर्नमेंट का जिसमें उन्होंने लिखा था कि हम मसरूफ़ थे. तो 6 मंथ्स की परफॉर्मेंस के बाद उन्होंने एक ऐड दिया जिसमें टोटल एक लाइन थी, हम मसरूफ़ थे. तो लोगों ने उसकी बड़ी क्लास ली, लेकिन मैं नहीं चाहती कि आप हमारी क्लास लें, बट एक्चुअली हम काफ़ी मसरूफ़ थे. वी वर बिजी विद इवेंट्स एंड बिकॉज हम एडवर्टाइजिंग फील्ड में हैं, दिन रात हमारा इसी काम में गुजरता है, मगर साथ साथ हम ज़रूर अपने अपने शौक मेंटेन करते हैं. तो पॉडकास्ट सीरीज़ तो हम नहीं रिकॉर्ड कर सके, लेकिन हम साथ साथ अपना शुगल वगैरह जारी रखते हैं. सो इस दफ़ा आई एम इन पाकिस्तान इन द स्टूडियो एनवायरनमेंट. वी आर रिकॉर्डिंग दिस एपिसोड. सो let's once again welcome Sardar Zahir Saab, our CEO. Assalamu alaikum sir, how are you? Walaikum salam, Dia. Thank you very much for giving me another opportunity to be part of this podcast. और मैं अपने जितने सुनने वाले हैं और देखने वाले हैं उन तक भी ये पैगाम पहुंचाऊंगा. थैंक यू वेरी मच. आपने हमें सराहा, हमें अप्रिशिएट किया जितने हमारे पिछले पॉडकास्ट थे, और उम्मीद करते हैं कि इस पॉडकास्ट को भी आप उसी तरह पज़ीराई देंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट भी करेंगे. अच्छा बुरा जैसे आपकी मर्ज़ी है, but we want your comments to be continued on our social media pages. So सर मुझे ये बताएं कि पहले तो हम, क्योंकि पहला पॉडकास्ट हमने ऑनलाइन किया था और अब हमें मौका मिला है स्टूडियो एनवायरनमेंट में रिकॉर्डिंग करने का, तो आपका प्रेफर्ड मोड क्या है? आर यू एंजॉयिंग द सेटअप? Yes, I really enjoy this setup. वैसे तो I'm comfortable with both models, चाहे ऑनलाइन हो चाहे फिजिकल, जिस तरह भी हम इन स्टूडियो बैठ के बात कर रहे हैं. लेकिन कंसिडरिंग आजकल के हालात जहाँ पे इंटरनेट जो है वो चलता कम है और रुकता ज़्यादा है, तो ऑनलाइन में बस यही परेशानी रहती थी कि बंदा ज़्यादा अच्छा मेरी आवाज़ आ रही है, मेरी या वीडियो एकदम से पास हो गई है तो रिकॉर्डिंग हो नहीं रही थी. तो यहाँ 100% कॉन्फिडेंट है कि रिकॉर्डिंग हो रही है, तो एडिटिंग भी आराम से हो जाएगी, तो कोई इशू नहीं होगा. तो आई थिंक दिस मोड इज प्रेफर्ड. ऑफ कोर्स इसमें एक एनवायरनमेंट मजे का हो जाता है ना, एंड देन आपको डायरेक्ट इंटरेक्शन का मौका मिलता है, तो एक वो जो बीच में गैप होता है कंप्यूटर का, वो नहीं होता, विच इज़ ग्रेट. सो आज पहले हमने सोचा कि बड़ा सीरियस टॉपिक्स लेंगे, जिस तरह हमने एडवर्टाइजिंग के बारे में बात करनी है. सॉर्ट ऑफ सीरियस टॉपिक बाय द वे, बट स्टिल थोड़ा सा हमने कंसेप्चुअल प्रोफेशनलिज्म की तरफ जाना था. बट आई थॉट के बीच में थोड़ा लेट्स कम लिटिल लाइट एंड कैजुअल रखते हैं. एंड आज हम सिर्फ ये देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हमें अपार्ट फ्रॉम वर्क इंस्पायर करती हैं और जो ऑडियंस से भी रिलेट कर सके. सो मुझे तो सबसे ज़्यादा क्रिकेट इंस्पायर करता है, और अब तो वैसे भी क्रिकेट का सीज़न है, चैम्पियंस लीग आई एम श्योर आप सारे लोग देख रहे होंगे, और हम भी उसको देख क्या रहे होंगे. अभी तो एक्साइटमेंट बिल्डअप हो रही है, अभी उसका जो इनॉग्रेशन सेरेमनी भी हुई है लाहौर में, शानदार किस्म की. सो मैं तो सुपर एक्साइटेड हूँ, और मैं पाकिस्तान में भी हूँ. सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू watch one of the matches. Inshallah I'll keep you posted about which match we are going to watch, but हमने टिकट्स भी ले लिए हैं. So क्या सर आप भी उतने एक्साइटेड हैं मेरी तरह, या एक्साइटमेंट में थोड़ी कमी है? एक बात तो वैसे मैं आपसे पूछूं, ये इनॉग्रेशन सेरेमनी कब हुई है? सर परसों हुई थी लाहौर में, और बहुत शानदार हुई थी. लाहौर फोर्ट में हुई थी, और उसमें जो हमारी चैम्पियंस ट्रॉफी जब हमने जीती थी अंडर द लीडरशिप ऑफ सरफराज, तो वो भी आई थी, पूरी टीम आई थी, तो इट वाज रियली गुड. अभी उन्हें उस तरह तो लाइव नहीं दिखाई है, लेकिन मतलब उसकी एडिटेड वर्जन आएगा, बट मैंने जितनी उसको इंस्टाग्राम और उस तरह फॉलो किया, इट्स रियली नाइस. जी, दिस वाज जोक, बट एनीवे दिस इज द लेवल ऑफ लाइकनेस ऑफ क्रिकेट बाय मुदिया नसीम खान. शी इज़ अ क्रेजी फैन, और आई थिंक ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो क्रिकेट के लिए इतना जुनून दिखाते हैं. और लेकिन ये कि इस दफ़ा हमारी जो टीम मारकाम है वो भी इस जुनून में कुछ पीछे नहीं है, और उसमें मैं ये बताना चाहूँगा कि आई माई सेल्फ, मेरे पास भी क्रिकेट मैच का टिकट मौजूद है. और खरीदा है भाई? हाँ, फ्री का कुछ माल नहीं है, खरीदने वाला टिकट है जी. इस वक्त सारी हमारी टीम जो है वो टिकट खरीद के जा रही है, क्योंकि काफ़ी साल हो गए हैं. अब मीडिया वालों को जो पास आते हैं तो आखिरी दिन में आते हैं, और फिर पता ही नहीं होता कि आपने जाना किस तरफ से. मुझे नहीं लगता कि कोई मीडिया को पासेस भी मिलेंगे, एंड आई थिंक व्हिच इज अ ग्रेट थिंग. खुद खरीदें भाई, मिल जाते हैं. जिस टाइम पे आते हैं फिर वो बात ये है कि देखें, और एक ज़माने में जिस तरह लोग सीएनजी के लिए गाड़ियों की लाइन लगा के खड़े होते थे, तो पेट्रोल डलवाने में इज्जत जो मिलती थी, तो आई थिंक इसी तरह आप पैसे खरीद के जाएं तो आप सबको इज्जत मिलेगी. फ्री वाले पासेस में कुछ भी हो सकता है, तो डोंट एक्सपेक्ट. तो क्या हम रिवील करें कि हम कौन सा मैच देखने जा रहे हैं, हमारी टीम भी और हम? नहीं, पहले तो मैं आई थिंक ऑडियंस को बताएं कि डोंट एक्सपेक्ट फ्री पासेस, ऑलवेज बाय एंड सपोर्ट क्रिकेट. दिस इज वन वे ऑफ सपोर्टिंग क्रिकेट इन पाकिस्तान. और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि चैंपियन जो लीग है वो पाकिस्तान में हो रही है, और
جو ہمارے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. ایک ہمارا پڑوسی ملک اس میں نہیں بھی آیا تو آئی تھنک اٹ از دیئر لاس ناؤ اینڈ دے آر ریئلائزنگ اٹ. ایک جھنڈا ہی نہیں لگا تو اس پہ بھی کافی سوشل میڈیا پہ, لیکن ٹھیک ہے بھائی ہم آپ کا جھنڈا لگا دیں گے, کوئی مسئلے والی بات نہیں, لیکن آپ تھوڑی ہمت کریں اور یہاں کھیلنے کے لیے آئیں, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. بلکہ آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم کہ ایز اے نیشن, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, بٹ آئی تھنک ایز اے نیشن واٹ وی شوڈ ڈو از کہ ہم ایک بریلینٹ ہوسٹ کی طرح ثابت ہونا چاہیے. آپ کو جو دوسری ٹیم بھی جب آپ میچز دیکھنے جائیں تو مجھے لگتا ہے کہ ہم سب پہ فرض ہے کہ ہم دوسری ٹیم کو بھی اتنا ہی سپورٹ کریں تاکہ ان کو بھی میک دم فیل ہوم. اٹس این اپرچونیٹی فار پاکستان اینڈ پوری دنیا سے لوگ آنے ہوں گے ان شاء اللہ. سو لیٹس بی گریٹ ہوسٹ ٹوگیدر. اس لیے ہم نے بھی ٹکٹس خریدیں اور آپ لوگ بھی ٹکٹس خریدیں اور تمام میچز کو بھرپور سپورٹ کریں. I totally agree with this. اور دیکھیں یہ ایک ہمارے لیے بھی ایک اچھا موقع ہے اس کو ایز اے ہم ڈپلومیٹک جسٹر دیں, اور جتنے ہماری مہمان ٹیمیں آئی ہیں ان کی جس کو کہتے ہیں بھرپور قسم کا ان کا استقبال کیا جائے. لوگ جو کراؤڈ جاتا ہے وہ صرف اپنے ہی پلیئرس کو نہ اپریشیٹ کریں, بی اے ٹرو کرکٹ فین اینڈ آلسو سپورٹ دیم وین دے آر پلئنگ گڈ اینڈ اٹس آل اباؤٹ اسپورٹس مین شپ. ٹھیک ہے ہم لوگ ذرا پاکستان کی جیت کے معاملے میں تھوڑے بائسڈ ہیں, وی آلویز وانٹ پاکستانی ٹیم جیتے چاہے جو بھی پرفارمنس کریں, لیکن ہم ہمیشہ انہیں جیتتے دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن اپنی ٹیم کو بھی سر آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ ون تھنگ, تم جیتو یا ہارو ہمیں تم سے پیار ہے. تو آئی تھنک یہ والا گانا نا آپ لوگ سارے لوگ ساتھ ساتھ رکھیں بیکاز اٹس ویری امپورٹنٹ. اور یہ مذاق کے علاوہ یہ نہیں بات ہوتی, اچھا گیم کھیلنی چاہیے لیکن ہم سب میں جیتنے اور ہارنے دونوں سہنے کا ہمت کرنی چاہیے. بیکاز انفارچونیٹلی ہم لوگ بیشنگ بہت زیادہ کر دیتے ہیں, اور پلیز ٹیک اٹ ایز اے گیم, اٹس ویری امپورٹنٹ. ادروائز لوگ اتنی سینٹری لوز کر دیتے ہیں, تو وہ نہیں کرنا, اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنا ہے, اور ان شاء اللہ وی آر گوئنگ ٹو ون دی چیمپئنز ٹرافی. بالکل صحیح کہا آپ نے. اور اس کے علاوہ آپ کا وہاں پہ جو کوشش کریں کہ آپ جب کراؤڈ میں obviously you are going there for sports, تو آپ be a sportsman yourself as well. آپ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائیں, جتنی آپ کی ٹیمیں آئی ہیں آپ ان کو اپریشیٹ کریں, جیسے ہم انشاءاللہ پاک جو بنگلہ دیش دوستی ہے زندہ باد اس کا نعرہ لگانے جائیں گے. پاکستان زندہ باد کا obviously, بٹ دیکھیں جو لوگ آ رہے ہیں ہم ان کو اپریشیٹ کریں گے تاکہ they are our guests and we will definitely appreciate them as a good audience. We clap for them, we cheer for them. This is all going to happen inshallah once we are in the ground on 27th of February. Yes. 2 PM ٹائم بھی رٹا ہوا ہے. Exactly. So ایک اور چیز جو اس موقع پہ میں obviously آپ نے بات کی تھی ایکسائٹمنٹ کیا ہے کس طرح سے ہے, تو I must tell you that our team is going to watch this match together. And they have made the customized shirts to watch this match. Each one میری رہتی ہے لیکن yes own name and with the player's name. Yes, آپ کی بھی obviously you wanted it with Babar name and it has. Right? Thank you team for bringing me the Babar shirt because I'm a Babar fan. Yeah, but I'm sure all of other team members will wear it on that day and will love watching the match as well. Whoever is going, and if anybody is not going, they would really miss this great cricket match that is coming to Rawalpindi and Islamabad. So پہلا میچ تو پاکستان نیوزی لینڈ کا ہے. سو آپ کی پتہ نہیں آپ کو کتنا کرکٹ نالج ہے, مگر آئی تھنک ہے, شوق تو سب کو ہے. ٹھیک ہے, کوئی اتنا زیادہ میرے طرح فنیٹک نہیں ہوگا, بٹ سر آپ کی کیا پریڈکشن ہے, کون جیتے گا انشاءاللہ؟ دیکھیے جو ابھی ہم نیوزی لینڈ سے فائنل ہار گئے. جی میں وہی ایڈ کرنا چاہ رہا تھا, اس کا مطلب نالج ہے. تو جو ٹرائی سیریز تھی اس میں تو فائنل ہم ہارے ہیں, لیکن کوئی مسئلے والی بات نہیں, یہ والا میچ ہم جیتے گے. مجھے لگتا ہے ایک اچھی بات ہوئی کہ ہم ہارے, ادروائز اوور کانفیڈنس میں ہماری ٹیم کو لیٹ ہوتا ہے. سو مجھے لگا یہ بہت اچھا ہوا کہ ہم ہار گئے, اب انشاءاللہ ہم جیتیں گے, اور میں بھی بہت پر امید ہوں کہ ہم جیتیں گے. بس اصل میں مسئلہ یہ ہماری ٹیم کو نا ٹارگیٹ اچیو کرنے کا اس دن دل چاہ رہا تھا, تو وہ ٹارگیٹ ان کو ملا نہیں, تو اس لیے انہوں نے ٹارگیٹ اتنا دیا نہیں. تو اگر ان کو ٹارگیٹ ملا ہوتا تو دیکھیں اس سے پہلے ایک میچ میں پاکستانی ٹیم نے آئی تھنک اپنا بھی کوئی ریکارڈ ہی توڑا ہوگا, جو 300 اپنا نہیں, یہ دنیا ورلڈ ریکارڈ توڑا تھا. اچھا ورلڈ ریکارڈ دیکھیں, it was one of the highest chases. I thought it was their own record and they broke it. No, it was commendable, بہت کمال کھیلے تھے, but unfortunate I think even مجھے لگتا ہے کہ فائنل بھی اچھا کھیلا تھا. ٹھیک ہے, مطلب دیکھا جائے تو لو اسکور ہونے کے باوجود ہم نے ان کے 5 سے 6 آؤٹ کر دیے تھے, which is commendable. ٹھیک ہے ہم نے ہارا, اور آئی تھنک ہمیں ایکسیپٹ بھی کرنا چاہیے, بٹ انشاءاللہ ہم نیکسٹ میچ. اس کی وجہ یہ تھی نا لو ٹارگیٹ تھا, اگر آپ ٹارگیٹ اچھا دیتے تو obviously because batting اصل میں سب نے اسٹارٹ کیا مگر وہ اچھا کوئی بڑا اسکور نہیں کر سکے. جتنے ہمارے پلیئرس تھے they started off well, starting from بابر اعظم himself, مگر وہ کنٹینیو نہیں کر سکے, اور اس لیے
मेजर टूटा नहीं बन सकता. अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि who's your favorite player, पाकिस्तानी player? देखिए, मुझे तो एक बाबर आजम के अलावा टू बी ऑनेस्ट अभी शाहीन अफरीदी, ये 2 लोग हैं जिनका मुझे नाम याद है. अच्छा. बाकी तो बस मैं देख लेता हूँ. ओके, मेरा तो बाबर आजम है भी अनडाउटेडली, बट आई लाइक मोर और बहुत अच्छे नसीम शाह. नसीम शाह एज वेल. अनफॉर्चुनेटली इसकी फॉर्म थोड़ी सी गई है, मगर स्टिल नहीं, आई थिंक ही विल कम बैक. इस तरह एक दफा उसने ना अफगानिस्तान के खिलाफ स्ट्रोक लगाया था और हमें मैच विनर बनाया, बदला उतारा था. आई थिंक उसी तरह का नसीम शाह हम देखना चाहेंगे इस चैंपियन ट्रॉफी. नसीम शाह का ये अच्छी बात है, ही इज अ टीम प्लेयर. आई थिंक ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात होती है. कुछ प्लेयर्स जो है ना वो टीम को लेके चलते हैं. इज वन ऑफ दोस. वो हर मतलब जिस वक्त आपको उसकी ज़रूरत है वो लगता है कि टीम के साथ खड़ा हुआ है, लड़ेगा. तो आई थिंक ये स्पिरिट चाहिए तमाम प्लेयर्स से. आई थिंक सारे प्लेयर्स आला है, सारी हमारी बैटिंग लाइनअप भी अच्छी है, बॉलिंग भी अच्छी है. बॉलिंग थोड़ी सी अनफॉर्चुनेटली ओवर द इयर्स थोड़ा नीचे चला गया उसका ग्राफ. एक टाइम था कि वी वर द बेस्ट बॉलिंग साइड, बट नाउ वी कैन से वी आर द बेस्ट बैटिंग साइड ज़्यादा कंपैरेटिवली. अनफॉर्चुनेटली आपके हाल में ये सवाल क्यों आया बॉलिंग में? देखिए, आपके ये जो बॉलिंग वाला सवाल है वो बड़ा टेक्निकल इन नेचर है, लेकिन मैं आपसे ना इससे पहले अगर एक आप इजाजत दे तो एक सादा सा सवाल पूछे. आपकी क्रिकेट की माशाल्लाह इतनी इन्फॉर्मेशन है, इतनी मालूमात, क्या आपने कभी क्रिकेट खेली भी है? क्रिकेट खेली है, मगर मुझे देखने का ज़्यादा शौक है. क्रिकेट खेली है बचपन में, आई थिंक सब लोग खेलते थे, लेकिन मैंने ऐसे परसू नहीं किया कि खेलने को करे. बट मैं शुरू से लाइक बचपन से क्रिकेट क्रेजी हूँ देखने के मामले में. एक ज़माने में मुझे शौक होता था कमेंटेटर बनना है, दिस वाज आल्सो वन ऑफ माय ड्रीम्स, which is funny, but this was something that I used to like. पहले तो फीमेल कमेंटेटर्स का कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं था. अब तो ज़ैनब अब्बास एंड जवेरिया, अब देयर सो मेनी पीपल, बट तब उस ज़माने में व्हेन दे वर ओनली मेल कमेंटेटर्स, सो आई रिमेंबर मुझे ये शौक था कि मैं फीमेल कमेंटेटर बनना. तो मुझे क्रिकेट का इस हद तक शौक है. जैसा कि आपने पूछा है कि पाकिस्तानी जो टीम है उसकी बॉलिंग क्यों ज़वाल का शिकार हुई, तो मेरे ख्याल में तो कोई एक दिन की स्टोरी तो नहीं है. ऑब्वियसली इसने बड़ा टाइम लिया है. तो अगर मैं देखूं, एक ज़माना जब हमारे पास लेजेंडरी बॉलिंग लाइक वसीम अकरम, जिनकी वैरायटी होती थी, हर बाल दूसरी से मुख्तलिफ होती थी, और वो कह के जाता था ये मैं विकेट लूँगा, और वो विकेट ले लेते थे. और फिर आए हमारे पास द फास्टेस्ट बॉलर जनाब शोएब अख्तर साहब. तो इस तरह के लोग रहे. तो अब ऑब्वियसली हमारे पास प्लेयर तो बहुत हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनको ना कंसिस्टेंसी से खेलने नहीं दिया जा रहा. तो हर मैच में हम कोई नया ट्राई करते, एक चैम्पियन ट्रॉफी हार जाते हैं या टूर्नामेंट हम हार जाते हैं, तो उसके बाद पता चलता अच्छा जी कप्तान बदल दो, अच्छा जी अब वाइस कप्तान बदल दो. तो एक तो हमारे जो पॉलिटिकल चेंजेस बहुत ज़्यादा हैं हमारे बोर्ड में, तो इसकी वजह से. लेकिन आप बेहतर बता सकती हैं क्योंकि गुरु तो आप हैं, तो आप ही बताएं. मेरा ख्याल में आई थिंक आपने सब लेजेंड्स का नाम लिया. वसीम अकरम नहीं है, या शोएब अख्तर नहीं है, मुश्ताक अहमद, सकलैन मुश्ताक, सो मेनी अदर लेजेंड्स. मगर अभी हमारे पास शाहीन शाह अफरीदी है, हमारे पास नसीम शाह है, हमारे पास हारिस रऊफ है, हमारे पास स्पिनर्स हैं, देयर सो मेनी अदर प्लेयर्स दैट वी हैव. बट द प्रॉब्लम जो ज़्यादा आया ना वो उनकी इंजरीज की वजह से आया. सो एक ज़माना था, आज से साल पहले, अभी बल्कि आज ही मैं न्यूज़ देख रही थी कि शाहीन शाह अफरीदी को 2024 की जो वर्ल्ड ICC ने कैप दी है फॉर द वन ऑफ द बेस्ट बॉलर जो ICC की टीम में होगा, जिस तरह बाबर आजम को दी गई है. सो एक अभी पिछले साल की बात है, दे वर नंबर 1, बट नाउ दे आर नॉट, बिकॉज बीच में जो इंजरी आई, तो आफ्टर इंजरी शाहीन शाह अफरीदी अच्छा कम बैक नहीं कर पाया. इसी तरह हारिस रऊफ, उसकी इंजरी इज़ वेरी इंजरी प्रोन. अभी ड्यूरिंग द लास्ट ट्रायल सीरीज जो अभी हो रही थी उसमें वो बीच में उसकी इंजरी हो गई. और नसीम शाह अनफॉर्चुनेटली आई थिंक सबसे बड़ा लॉस जो अगर हमें हुआ वो नसीम शाह में हुआ. अब तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इज़ बैक, मगर अभी वो फॉर्म नहीं है, सो वो भी इंजरी का शिकार हुआ. सो मुझे लगता है कि ज़्यादा मेडिकल फिटनेस की बात ज़्यादा है. अगर फिटनेस इंप्रूव होगी तो बॉलर्स हमारे पास अभी भी कमाल है, मगर उनकी जो कंसिस्टेंटली जो इंजरीज चल रही हैं और जिसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस पे बहुत इम्पैक्ट आता है, तो वो हमारा है. अदरवाइज वी हैव नंबर 1 बॉलर्स लाइक आई सेड, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ, देन वी हैव स्पिनर्स, देयर इज सो मेनी अदर बॉलर्स एज वेल. अब इवन जो हमारे अभी जो ऑलराउंडर्स हैं वो भी काफ़ी कमाल हैं, मगर लाइक आई सेड इट्स बिकॉज ऑफ इंजरीज. आई थिंक सबसे ज़्यादा हमें जो काम करने की ज़रूरत है वो फिटनेस पे. आई थिंक अगर तो हमारे बॉलर्स ने आपके कमेंट्स को सुना तो वो इसको ज़रूर अप्रिशिएट करेंगे कि आपने तो उनकी जान ही छुड़ा दी, आपने सारा कुछ इंजरीज पे डाल दिया. नहीं, मैंने जान नहीं छुड़ाई. इंजरीज वो कहेंगे हमारे तो इख्तियार में नहीं है, कहीं भी बंदा स्लिप हो सकता है. It's otherwise by the way, like हारिस रऊफ या people like शाहीन शाह अफरीदी, तो यही तो उनको प्लेयर्स का काम ज़्यादा है. यस, टीम मैनेजमेंट का काम है, मगर प्लेयर्स पे ज़्यादा आता है कि वो कैसे अपने आप को मेंटेन करें. प्रॉब्लम ये हुआ था कि आपने बड़ा थोड़ा टेक्निकल सवाल कर दिया, तो मैं आपको इसका थोड़ा डिटेल रिस्पॉन्स दूंगी. लाइक शाहीन शाह अफरीदी, नाउ व्हाई ही गॉट इंजर्ड, बिकॉज ही वर प्लेइंग टू मच क्रिकेट.
اب وہ ہر لیگ میں شاہین شاہ افریدی پایا جاتا تھا, ہر چاہے وہ ٹیسٹ میچ ہو, ون ڈے ہو یا T20, نارمل کرکٹ تو چل رہی تھی, ساتھ ساتھ لیگ چل رہی تھی. جب آپ اتنی ملٹیپل لیگز میں کھیلیں گے اور کنسسٹنٹلی کھیلیں گے تو آپ انجری پرون ہوں گے, بیکاز فاسٹ بالرس کو ایک حد تک اپنی باڈی کو یوز کرنا ہوتا ہے. سو جب وہ اتنا اوور پلے ہو جاتے تھے تو دین ان کو انجری ہو جاتی تھی. سو ابھی جو انہوں نے اچھی اسٹریٹجی اپنائی ان مائی پوائنٹ آف ویو, جب آسٹریلیا میں بیچ میں مطلب انہوں نے گیپ دیا شاہین افریدی کو, ٹیسٹ میچ نہیں کھلائے, تو وچ واز اے گریٹ اسٹریٹجی, بیکاز ناؤ دا باڈی ول بی ایٹ ریسٹ. جب ریسٹ کے بعد آپ دوبارہ پرفارم کرتے ہیں تو ابھی اگر آپ دیکھیں گے تو شاہین شاہ افریدی میں آپ کو وہ اسپارک دوبارہ نظر آ رہا ہے. اسی طرح نسیم شاہ انفارچونیٹلی اس کی انجری تو ایک ڈفرنٹ ہی تھی, لیکن جب اس نے اب انجری کے بعد اب اس کو تھوڑا تھوڑا آہستہ آہستہ کر کے کھلا رہے ہیں, تو اٹس ویری امپورٹنٹ, بیکاز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ان کی باڈی ایک حد تک اسٹریس لے سکتی ہے نا. فاسٹ بالرز جب اتنا اتنے رن اپ کرتے ہیں اور اس کے بعد جب آپ بالنگ کراتے ہیں تو باڈی پہ بہت اسٹریس آتا ہے. سو آئی تھنک دا آئیڈیل سچویشن از کہ آپ اپنے جو فاسٹ بالرس ہیں ان کو دیکھ کے یوز کرنا چاہیے. اننیسیسری تو خیر کوئی نہیں ہوتی, لیکن جس طرح آپ اپنی کوئی ایسی ٹیم کے ساتھ کھیل رہے ہیں جن کے ساتھ ان کے بغیر بھی گزارا ہو سکتا ہے, تو اس کے بغیر کھیلنا چاہیے. سو آئی تھنک اٹس اباؤٹ ہاؤ یو مینیج یور پلیئرز, اینڈ دین obviously the thing comes on the players as well. I think players کی responsibility ہے کہ وہ اپنی باڈی کا خیال رکھیں اور وہ یہ دیکھیں کہ ان کی باڈی کتنا سہ سکتی ہے. ابھی جس طرح آئی تھنک یہ بہت سے لوگ اس پہ ڈبیٹ کر رہے ہیں, جس طرح سائم ایوب ہے, ہی واز دا نمبر 1 بیٹسمین ان آسٹریلیا. جب ابھی ہم نے پاکستان نے کھیلا, اس کے بعد نیوزی لینڈ میں شاندار, اس نے کمال کھیلا, بٹ انفارچونیٹلی جو اس کا سب کو پتہ ہے اس کی انجری ہو گئی اور اب اس کو بریک لینا پڑ رہا ہے. سو اگر دیکھا جائے تو بہت لوگ جذباتی ہو گئے ہیں کہ اس کو کیوں نہیں کھلا رہے چیمپئنز ٹرافی, وہ ریکور کر جائے گا. بٹ آئی تھنک اٹس اے گڈ ڈیسیجن, بیکاز ہم نے اس کی پلیئر کا فیوچر بھی دیکھنا ہے. اگر وہ ابھی اپنی باڈی کو اتنا ایگزاسٹ کر لے گا, آلریڈی اس کو اتنا پاؤں میں انجری ہوگی, اور اگر دوبارہ کھیلے اس انجری کے ساتھ تو اس کے ساتھ نقصان ہو سکتا ہے. سوری میں تھوڑا سا ڈیٹیل ڈسکشن نہیں, ماشاء اللہ. مجھے تو ابھی یہ آپ سے پوچھنا پڑے گا کہ آپ نے جو ڈگری ہے اپنی وہ بزنس ایڈمنسٹریشن میں لی ہے یا آپ نے اسپورٹس مینجمنٹ میں لی ہے؟ اسپورٹس از ان مائی, آئی لو اسپورٹس, مطلب اٹس سم تھنگ آئی ایم کریزی اباؤٹ, اینڈ اسپیشلی پاکستانی ٹیم. آئی تھنک وہ کہتے ہیں نا ان کی ایموشنس کے ساتھ یا ان کی ہاؤ دے کنڈکٹ دیم سیلوز, اس کے ساتھ میرے ایموشنس چلتے ہیں. سو آئی ایم ویری مچ ان ٹو اسپورٹس اینڈ اسپیشلی کرکٹ. آئی لو کرکٹ, اینڈ آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ کرکٹ مجھے زیادہ اس لیے بھی اچھی لگتی ہے, وہ یہ کہ یہ ہماری قوم کو ایک کرتی ہے. جب میچ ہو رہا ہوتا ہے دشمن ساتھ بیٹھا ہوتا ہے اور وہ کرکٹ میچ دیکھ رہا ہوتا ہے, اور جب پاکستان جیتتا ہے تو آپ کو یہ نہیں کوئی نظر آتا ہے کہ فلاں پولیٹیکل پارٹی کا ہے یا یہ فلاں کا ہے, یہ فلاں ریلیجن کا ہے یا یہ فلاں کاسٹ کا ہے. آپ سب لوگ بھول جاتے ہیں اور سب ایک یونٹی کے ساتھ ایک نیشن ہو جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے اسپورٹس از اے بائنڈنگ فورس. سو مجھے لگتا ہے اس کو ہم اس طرح لے کے چلنا چاہیے. آئی تھنک آپ نے بڑا اچھی بات کی ہے اور آئی تھنک بہت سے لوگوں کو اس سے اتفاق ہوگا. لیکن یہ اگر آپ کی ٹو بی آنیسٹ ویڈیو اگر محسن نقوی صاحب نے دیکھ لی تو انہیں ضرور آپ کو کہنا ہے کہ میڈم آپ ذرا آ جائیں نا PCB میں, آپ اسپورٹس مینجمنٹ ہمیں اچھی کر دیں گے. تو اینی وے لیٹس موو ٹو آئی تھنک ریپ اپ. لیکن مجھے لگتا ہے بفور ریپنگ اپ, tomorrow is the first match, inaugural match, Pakistan versus New Zealand. So آپ کی ہوپس کیسے ہیں اور آپ کے اسپرٹس کیسے ہیں؟ دیکھیے میں نے تو پہلے کہا تھا کہ اب جو بھی میچ آئے گا پاکستان اور نیوزی لینڈ میں, یہ والا تو پاکستان نے جیتنا ہے انشاءاللہ. تو دیکھیے میں انشاءاللہ تو ضرور ہی کہیں گے, آپ کو پتہ ہے ہم سارے یہ کہتے ہیں, لیکن یہ انشاءاللہ کہہ کے سارا کام اللہ میاں پہ نہیں چھوڑنا, بلکہ ہماری ٹیم نے بھی کچھ پرفارم کرنا ہے. بالکل کرے گی, لیکن ہمیں ان کے ساتھ ٹیم کے ساتھ دعائیں بھی رکھنی ہیں. سو مجھے لگتا ہے میری اس کو اینڈنگ نوٹ میں اس طرح کرتے ہیں کہ لیٹس پرے. تمام قوم اگر دعا کرے گی, اور یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں یہ سیریز ہو رہی ہے اور پہلا میچ بھی ہمارا ہے. سو اللہ کرے پاکستان ٹیم کلاس قسم کی پرفارمنس دے اور جھنڈے گاڑ دے, اور ہمیں فردر وی مسٹ فیل مور پرائڈ, بیکاز ہمارے ملک میں پہلا ایک تو یہ بات ہے کہ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے, اینڈ دوسرا اگر ہماری ٹیم جیتے گی تو اس سے اچھی ٹریٹ کیا ہو سکتی ہے پوری نیشن کے لیے. آئی تھنک دس ول بی اے گڈ ٹریٹ فرام آور ٹیم فار دا نیشن, جو کہ اس وقت nation is really looking for such positive things to happen. تو میری آپ سب سے درخواست ہے تمام پلیئر سے, اگر آپ تک ہمارا یہ پیغام کسی بھی طرح پہنچتا ہے تو پلیز پلے فار پاکستان. بالکل. اور آئی تھنک اس نوٹ پہ ہم اینڈ کریں گے کہ پلیز اس کو اپرچونیٹی سمجھیں. جو نگیٹیوٹی آپ کی زندگیوں میں ہے نا, اگر کوئی برائی ہے, کوئی آپ کو ہر چیز بری لگ رہی ہے, تو تھوڑا سا اسپرٹ جگائیں. پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے اور اس وقت پاکستان ٹیم کو سپورٹ کریں. اور کیونکہ اب ہماری پاکستان اتنے لوگوں کو ہوسٹ کر رہا ہے, سو لیٹس بی گڈ ہوسٹ اور لیٹس پروو ٹو دا ورلڈ کہ پاکستان از ریڈی اینڈ پاکستان از ریڈی فار دا چیمپئنز ٹرافی, اینڈ لیٹس رول انشاءاللہ. سو تھینک یو ویری مچ سر, اٹ واز اے لولی سیشن. بیکاز اسپورٹس کی بات ہو رہی تھی تو میں نے تو بہت انجوائے کیا. آئی ہوپ آپ نے بھی اتنا انجوائے کیا ہو. سو نہیں, میری معلومات میں بڑا اضافہ ہوا. اوکے, تھینک یو سو مچ فار واچنگ. انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ ایپیسوڈ. اللہ حافظ.
Thank you so much for watching us. Please do like us, do share your comments, and also share the video if you like it. And hope for the next podcast to be better than this one.